नसीब हो रही हैं 2 वक्त की रोटी के पीछे। कल का दिन बहुत बड़े सहने से भी बड़ा था कि वहाँ पे हमारी माएँ, हमारी बहनें और हमारी बच्चियाँ वो 12 की तादाद थी जो हलाकतें हुई, किस लिए कि वो रोटी मांगने गए थे। इन्होंने ज़िंदगी तंग कर दी है। आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल है। कुल मिला के आटे की तकसीम, जो जहर मिला आटा, जो एक्सपायर्ड और गली सड़ी गंदम का आटा जो कि किसी भी इंसान के खाने के काबिल नहीं है, उस आटे के हसूल के लिए तकरीबन 20 के लगभग लोग अपनी जानें दे चुके हैं। और अगर आप इनकी तरफ देखो तो वो लंदन में भागा हुआ बैठा हुआ बुज़दिल बिगोड़ा जो दवाई लेने के लिए गया था, वो जो इस मुल्क का सबसे बड़ा आइन शिकन, झूठे एफिडेविट पे जिसने जमानत दी थी, वो आज इस मुल्क का वजीर आजम, तो फिर बनता है ये जो कुछ हो रहा है। और जो खुद भागा हुआ है, जो मफरूर है, जो कॉन्विक्टेड है, वो क्या कह रहा है? वो पाकिस्तान में आइन को बर्बाद करने की रेसिपी देता है। वो बताता है कि ये जो बचा कुचा आइन है, इसकी भी धज्जियां उड़ाई जाएं। और ये जिसको इन्होंने बनाना रिपब्लिक बना दिया है, करेंसी तो हमारी दुनिया में कहीं भी गुर्बत, भूख, अफलास की एग्जाम्पल देनी हो तो इथोपियन कंट्रीज का जिक्र होता है। हम वो बदकिस्मत लोग हैं जो 1 साल में हमारी करेंसी उनसे भी नीचे गिर गई है। पाकिस्तान इस वक्त इंतहाई मुश्किल वक्त से तो गुजर रहा है, लेकिन मैं ये पाकिस्तानियों को बताना चाहती हूँ कि हम आइन शिकनी कबूल नहीं करेंगे। हम आइन को मुअत्तल होने की बिल्कुल भी, ये जो भी हरकतें कर रहे हैं, ये जिस तरह से प्रेशराइज करने की अदलिया को कर रहे हैं कोशिश, हम इनको कामयाब नहीं होने देंगे। आज इस मुल्क के जो कस्टोडियन हैं आइन और कानून के, इस मुल्क की 22 करोड़ अवाम, सुप्रीम कोर्ट, वकला बरादरी, सिविल सोसाइटी, हर बाशऊर जी शऊर पाकिस्तानी जो इस PDM के गुलदस्ते का हिस्सा नहीं है, वो आइन के साथ खड़ा है। वो आइन पाकिस्तान को रोंदने के खिलाफ खड़ा है। और मैं ये बताना चाहती हूँ कि हम अपने खून के आखिरी कतरे तक अपने आइन की हिफाजत करेंगे, क्योंकि अगर आइन ही ना रहा तो फिर इस मुल्क में पहले ही मतलब खुदा की पनाह के आज हमारे बच्चे मिसिंग पर्सन्स में शामिल हैं। और क्या लाहौर, क्या इस्लामाबाद, क्या कराची, क्या पेशावर, पॉश एरिया से दिन दहाड़े यहाँ पे हमारे लोगों को उठा लिया जाता है। 8-8 दिन वो गायब रहते हैं और कोई उस चीज़ को कबूल करने को तैयार नहीं होता कि किसने उठाया, क्यों उठाया, जुर्म क्या था। ये जो झूठों की मलका, ये जो आइन शिकन टोला, ये इस मुल्क में आइन के पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं, तो पूरी कौम इनके पीछे हाथ धो के पड़ गई है। और एक और चीज़ कि आप देखें कैसे वक्त से हम गुजर रहे हैं कि एक वो कनीज़ा, वो इनकी ख़ानदानी पेशावर खादमा, जिसका ख़ानदानी पेशा है इनकी जूतियां साफ करना, मतलब वो जिस तरह से आके धों से, जिस तरह से वो तूफान बदतमीजी मचा के वो बदजुबान बेफजूल किस्म की गुफ्तगू करने वाली एक नालायक नौकरानी, उसको ये पता नहीं है कि तुम कौन होती हो डिक्टेट करने वाली सुप्रीम कोर्ट को। हम इंशाल्लाह, मैं तमाम वकला बरादरी से भी अपील करती हूँ कि यहाँ पे तो आइन और कानून के मुताबिक बाद में जस्टिस, वो जो क्या था नाम, जस्टिस तो नहीं है वो, ज़ेबा साहिबा के बारे में सिर्फ ये बात की हमारे चेयरमैन ने कि हम आइन और कानून के मुताबिक आपसे पूछेंगे कि कस्टोडियल टॉर्चर के को आप कैसे, आप हमारे एक डॉक्टर शहबाज गिल को उनके हवाले दोबारा कर सकती हैं। उस पर कंटेम्प्ट लगी, हमने उसको फेस किया, लेकिन क्या कोई कंटेम्प्ट लगाएगा ये जो खानदानी कनीज़ा है इसके ऊपर? कोई इसको बताएगा कि तुम्हारी ये जुर्रत और औकात नहीं होनी चाहिए कि तुम ललकारो और तुम आके बताओ कि हम ये फैसला कबूल करेंगे और ये नहीं करेंगे? ये गुंडागर्दी पाकिस्तानियों, ये सिसिलियन माफिया के जो हेड्स थे, ये जो इस खानदान के नालायक बिगड़े हुए बच्चे, अब उनके नौकरों में भी शिफ्ट हो गई है। और इसका तदारुक मैंने, आपने और हमने मिल के करना है, और हम करेंगे। हम इनको आइन और कानून के ताबे लाएंगे। इस मुल्क में अगर किसी ने रहना है वो पाकिस्तान और रियासत अवाम है, रियाया से है रियासत।
اور آج اس ملک میں اگر کسی کے لیے کچھ نہیں ہے تو وہ ریاست ہے، وہ رعایا ہے، وہ عوام ہے. اور اگر اس ملک میں جس طرح سے شب خون مارا گیا ایک امپورٹڈ حکومت کے تھرو، اب اسی طرح سے عدلیہ کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ غیر آئینی قدم اٹھائیں. تو آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ 90 روز کا مطلب ہے 90 روز، اور ہم اپنے آئین کی حفاظت کریں گے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ آئین اور قانون سے بالا تر نہیں ہیں اور آپ کو اپنی لوٹی ہوئی دولت کا حساب دینا پڑے گا. آپ نے جس سے بھی NRO2 لیا تھا وہ چلا گیا ہے. آپ نے جس کھاتے میں بھی ان کو پیسہ دیا ہے یا جو بھی ڈیلیں کی ہیں، جو پرامیسز کیے ہیں، لندن پلان آپ لوگ ایگزیکیوٹ کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن آپ کو یا دبئی جانا پڑے گا، بیلجیم جانا پڑے گا. اس ملک کی عوام آپ کو اس چیز کی ہرگز اجازت نہیں دے گی. آخر میں پوری پاکستانی قوم کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اگلے 2 دن ہماری پوری قوم کے لیے انتہائی اہم ہے اور ہمیں اپنے آئین اور قانون کے اوپر پیرا دینا ہے. اس کو بچانے کے لیے ہمیں اپنی جدوجہد کو جاری رکھنا ہے اور ان کو یہ میسج دینا ہے کہ ہم اپنے آئین اور قانون کے ساتھ چکے کھڑے ہیں، تو جو بھی ہمارے آئین اور قانون کو روندنے کی کوشش کرے گا، عوام ان کے آگے سیسا پھیلائی ہوئی دیوار بن کے کھڑی ہوگی. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے کورٹس، اپنے ججز کے ساتھ کھڑے ہیں، بیکاز ہم آئین پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. تھینک یو. دیکھیں، یہ تابڑ توڑ حملے کر کے، یہ پریشرائز کر کے، یہ ان کا خاندانی وتیرہ ہے. یہ پیشہ ور بلیک میلرز ہیں. کبھی پاکستان تو کیا دنیا کی تاریخ میں آپ نے دیکھا کہ سٹنگ انٹیریئر منسٹر وہ نیشنل ٹی وی پہ آ کے مارنے مرانے کی باتیں کریں. اس وقت جو پوری دنیا میں ٹاپ سٹوری ہے، ایک تو پاکستان کی جو عدلیہ کے اوپر جس طرح سے ان کو ملائن کیا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہے، آئین توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ہی کہ یہ کیسا ملک ہے جہاں پہ جس نے انشور کرنا ہے لا اینڈ آرڈر، جس نے لوگوں کی زندگیوں کی حفاظت کرنا ہی اس کی ڈیوٹی ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں مار دوں گا یا میں مر جاؤں گا. ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ویسے تو تم لوگوں کو ویسے اللہ تعالیٰ بھی دن لمبے کر دیتا ہے، شرم سے ڈوب مرو. آپ کے ڈوب مرنے کا مقام ہے اور انشاءاللہ آپ کو سیاسی موت ہم دیں گے. باقی آپ جانو اور آپ کا معاملہ اللہ جانے، ورنہ آپ جا کے کسی گندے تالاب میں ڈوب کے مرنے کے قابل ہو جو آپ لوگوں کے اعمال ہیں. ہم آپ کو اور پاکستان کی عوام آپ کو ازلی سیاسی موت دیں گے اور ہم آپ کو انشاءاللہ آئین اور قانون کے تابع کریں گے. جو کچھ آپ نے کیا رانا ثناءاللہ، آپ نے جو ماڈل ٹاؤن کے اندر 14 لوگوں کا قتل کیا تھا نا، اور اس کے علاوہ عابد شیر علی کے والد محترم کے مطابق آپ اس سے کہیں زیادہ قتل کر چکے ہو اور اس کے ثبوت بھی موجود ہے. اس کی سزا میں اگر آپ کو کچھ ہو جائے تو وہ انشاءاللہ ہونا ہی ہے، وہ ہونا بھی چاہیے. لیکن باقی آپ اس قابل نہیں ہو کہ آپ کے ساتھ ہم کوئی ذاتی دشمنی رکھیں. ہماری کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے. ہم آئین کو امپلیمنٹ کرانے کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے، جمہوریت کو قائم رکھنے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں. باقی یہ جو آپ لوگوں کی جتنی بھی بک مشینیں آپ نے عدالتوں کے اوپر کھولی ہوئی ہیں یا جس طرح سے آپ لوگوں کی کردار کشی کرتے ہیں یا دھمکیاں دیتے ہیں، اس سے نہ قوم ڈرنے والی اور خان صاحب تو بالکل ہی نہیں ڈرنے والے.